अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो का मौजू है मिस्र के बड़े बड़े जालिम और ताकतवर बादशाह जिनके एक इशारे पर हजारों लोग कत्ल हो जाया करते थे। वो ऐसे कौन से मामूली जानवर से डरते थे। आए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मिस्र के फिरौनों की गिनती हमारी दुनिया के पूरे तारीख में पाए जाने वाले सबसे ताकतवर और सबसे असरदार बादशाहों के साथ की जाती है। यानी हिस्ट्री के ऐसे हुक्मरान जिनके ज़्यादा ताकत और जिनसे ज़्यादा दबदबा इस दुनिया में कोई भी नहीं रखा करता था। हजारों साल पहले मिस्र पर हुकूमत करने वाले इतने ज़्यादा ताकतवर हुआ करते थे कि ये जब चाहते किसी भी बेगुनाह इंसान को बुरी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया करते थे और वहीं दूसरी तरफ किसी जालिम और ख़तरनाक इंसान को अपनी सल्तनत के एक बड़े ओहदे पर बिठा दिया करते थे। यानी ये लोग पूरे के पूरे मिस्र के सफ़ेद और काले के मालिक माने जाते थे। उनकी उंगली के एक इशारे पर हजारों लोगों को एक बार में ही ख़त्म कर दिया जाता था और उनके लिए एक इशारे पर ही बहुत सारे फ़कीर लोगों के लिए बड़े बड़े ख़जानों के दरवाजे भी खोल दिए जाते थे। मिस्र के इन हुक्मरानों के पास मौजूद इसी बेइंतहा ताकत का ही नतीजा था कि उनमें से बहुत सारे फिरौनों ने अपने खुदा होने का भी दावा कर दिया था। यानी ये लोग अपनी आवाम को इस बात पर मजबूर किया करते थे कि उनकी आवाम न सिर्फ उनको अपना खुदा माने बल्कि उनकी इबादत भी करे, क्योंकि उन लोगों का ये मानना था कि अब हम ही हैं ज़मीन पर कि जो किसी भी इंसान को जब चाहे ख़त्म कर सकते हैं, जब चाहे मार सकते हैं, जब चाहे गरीब कर सकते हैं और जब चाहे अमीर बना सकते हैं। मगर आपको ये जानकर शायद हैरानी होगी कि इतनी बेइंतहा ताकत रखने वाले ये फिरौन भी एक बहुत छोटी सी चीज़ से डरा करते थे। न सिर्फ डरा करते थे बल्कि उसका नाम सुनकर डर के मारे फौरन खड़े हो जाया करते थे। मिस्र के हद से ज़्यादा ताकतवर फिरौनों को डराने वाली ये छोटी सी चीज़ कुछ और नहीं बल्कि वही एक छोटा सा जानवर है जो आज के दौर में हमारे घरों पर और हमारी गलियों की सड़कों पर रहता है, जिन जानवर को हम लोग कैट यानी बिल्ली के नाम से जानते हैं। बिल्ली जैसे एक छोटे से जानवर में दुनिया के एक बड़े इलाके पर राज करने वाले हद से ज़्यादा ताकतवर फिरौनों के दिमाग पर अपना डर बिठा रखा था। अब आप में से सभी लोगों के दिमाग में ये सवाल भी ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर इतनी ज़्यादा ताकत होने के बावजूद भी ये फिरौन एक छोटी सी बिल्ली जैसे जानवर से क्यों डरा करते थे। मैं आप लोगों को बताती चलूं कि इसके पीछे सिर्फ एक ही वजह थी और वो वजह थी मिस्र की वो देवी कि जिसको बातिब के नाम से जाना जाता था। दरअसल बासित नाम की ये भी देखने में हूबहू एक बिल्ली की तरह थी। मिस्र के लोगों की तरफ से उनकी इस खास देवी को सूरज के देवता की बेटी माना जाता था। उसके अलावा इस देवी को बादशाहों का मुहाफिज भी माना जाता था। एक दौर था कि जब मिस्र में शायद ही किसी और जानवर को इतनी ज़्यादा वैल्यू और अहमियत दी जाती थी कि जितनी ज़्यादा एक बिल्ली को दी जाती थी। मामला तो यहाँ तक पहुँच गया था कि ऐसे हर इंसान को मौत की सज़ा दी जाती थी कि जिस इंसान की वजह से किसी बिल्ली को कोई नुकसान पहुंचा करता था। इतना ही नहीं, इस दौर में मिस्र के अंदर ऐसे भी बहुत सारे लोग पाए जाते थे कि जो अपनी ज़िंदगी के सारे ऐशो आराम छोड़कर, अपने सारे काम काज छोड़कर सिर्फ एक बिल्ली की देखभाल करने के लिए लग जाया करते थे। यानी बिल्ली की सेवा के लिए अपनी पूरी जिंदगी को दांव पर लगा दिया करते थे और उनकी इस काम को मिस्र की पूरी सोसाइटी में बहुत इज्जत की नज़र से देखा जाता था। इस दौर में जब कभी भी मिस्र के किसी भी घर में
کسی بلی کی موت ہو جایا کرتی تھی تو اس گھر کے لوگ بہت زیادہ ماتم بھی منایا کرتے تھے۔ بلی کی موت پر گھر کے لوگ ماتم منانے کے لیے اپنی آنکھ کے اوپر موجود بالوں کو بھی پوری طرح سے صاف کر دیا کرتے تھے، اور یہ بال جب تک ایک بار پھر سے اپنے پرانے حال میں نہیں آ جایا کرتے تھے تب تک اس گھر میں یہ ماتم جاری رہتا تھا۔ ویسے تو یہ دیوی، جو کہ دکھنے میں بالکل بلی کی طرح تھی، اس کی عبادت مصر میں بہت پہلے سے ہی کی جا رہی تھی، مگر اس کو سب سے زیادہ بڑھاوا اس وقت ملا کہ جب 945 عیسوی میں سوشن فرسٹ نام کے ایک براؤن نے اپنی اس پیاری اور عزیز دیوی کے نام پر ایک نیا شہر آباد کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس فرعون نے نہ صرف اپنی دیوی کے نام پر ایک عالیشان شہر آباد کیا بلکہ اس کو اپنی سلطنت کی ملکہ بھی بنا دیا تھا، اور پھر کچھ وقت کے بعد اسی بڑے اور عالیشان شہر میں ہی اس نے اس دیوی کے نام پر ایک بڑا سا اور خوبصورت مندر بنانے کا بھی فیصلہ کیا۔ یہ مندر اس کے دور میں بننا شروع ہو چکا تھا، مگر کمپلیٹ اس کے پوتے کے دور میں ہوا، یعنی لگاتار یہ مندر اس کے اپنے دور میں بھی، اس کے بیٹے کے دور میں بھی اور اس کے پوتے کے دور میں بھی بنتا رہا تھا۔ آگے چل کر مصر کے لوگوں نے وابستس کے نام اسی شہر میں ہی بنے ہوئے اپنی دیوی کے اس بڑے سے مندر میں ہر سال ایک تہوار کی شکل میں میلہ لگانا بھی شروع کر دیا تھا۔ ہسٹورین کی مانیں تو یہ مصر کا اس دور کا پورے سال کا سب سے بڑا تہوار بھی ہوا کرتا تھا، ایک ایسا تہوار کہ جس میں لگ بھگ 7 لاکھ لوگ اکٹھے ہوا کرتے تھے۔ دریائے نیل کے قریب لگنے والے اس میلے میں حد سے زیادہ شراب بھی پی اور پلائی جاتی تھی۔ اتنا ہی نہیں، شہر کے سب سے مین مندر کے اندر بے شمار جانوروں کی قربانیاں بھی دی جاتی تھی۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ دیوی کے بہت ساری بلیوں کے سامنے ان سے کئی گنا بڑے جانوروں کو قربان کر دیا جاتا تھا، اور پھر ان جانوروں کی باڈی کا سب سے اچھا گوشت ان بلیوں کو کھانے کے لیے دیا جاتا تھا۔ اتنا ہی نہیں بلکہ سال کے سب سے بڑے لگنے والے اس میلے میں مصر کے الگ الگ علاقوں سے بے شمار عورتیں بھی آیا کرتی تھی، کیونکہ اس دیوی کے بارے میں مصر کے لوگوں کا یہ بھی ماننا تھا کہ یہ لوگوں کو اولادوں سے بہت جلدی نواز دیتی ہے۔ مصر کے لوگوں کا بلی کے ساتھ یہ محبت بھرا رشتہ حد سے زیادہ پرانا مانا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ مصر کی بہت ساری افسانوی کہانیوں میں بھی بلی کا بہت زیادہ ذکر کیا گیا ہے، جس میں بلی کو ایک ہیرو کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ مصر کی سب سے مشہور افسانوی کہانیوں میں سے ایک کہانی میں بلی کو ایک ایسے ہیرو کے طور پر دکھایا گیا ہے کہ جس میں وہ ایک بڑے سے پیڑ کی اس خطرناک سانپ سے حفاظت کرتی ہے، اور پھر حفاظت کرتے کرتے اس خطرناک سانپ سے مقابلہ کرتے ہوئے ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی ہے۔ اتنا ہی نہیں، مصر کی تاریخ میں ایسے بہت سارے ثبوت بھی ملتے ہیں جن سے یہ پتہ لگتا ہے کہ اگر اس دور میں کوئی انسان کسی بلی کو نقصان پہنچانے یا پھر اس کو ختم کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے تو عام لوگ ان کو وہیں موقع پر ہی مار دیا کرتے تھے۔ ہسٹورین کے مطابق ایک بار ایک اعلیٰ رومن آفیسر نے مصر کے اندر غلطی سے ایک بلی کو قتل کر دیا تھا، جس کے بعد ہوا یہ تھا کہ مصر میں رہنے والے عام لوگ خود سے آگ بگولا ہو گئے تھے۔ آہستہ آہستہ لوگ اکٹھا ہونا شروع ہوئے اور پھر اس بھیڑ نے اس رومن اعلیٰ آفیسر پر حملہ کر دیا۔ اس کی اتنی بری طرح سے پٹائی کی گئی تھی کہ وہ وہیں پر ہی ختم ہو گیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ مصر کے عام لوگ بلکہ مصر کے بادشاہ بھی یعنی فرعون بھی اس بات سے ڈرا کرتے تھے کہ کہیں ان سے کوئی ایسا کام نہ ہو جائے کہ جس کی وجہ سے کسی بلی کو کوئی نقصان پہنچے، کیونکہ وہ لوگ بھی یہ بات اچھی طرح جان چکے تھے کہ اگر کچھ بھی ایسا ہوتا ہے تو لوگ ان کو بھی کسی حالت میں نہیں بخشیں گے۔
पुराने मिस्र के लोग अपनी अपनी बिल्लियों को जेवर की शक्ल में बहुत ज़्यादा सोना चांदी भी पहनाया करते थे। इतना ही नहीं, इस जानवर को हद से ज़्यादा मुकद्दस मानने की वजह से मौत के बाद भी इसको बुरी तरह से नहीं छोड़ा जाता था। यानी अगर उसकी मौत हो जाया करती थी तो उसको दूसरे जानवरों की तरह साइड में डाल देने की बजाय एक इंसान की तरह बाकायदा मम्मी की शक्ल में बनाया जाता था और एक मम्मी को पूरे इज्जत और एहतराम के साथ एक कब्र में दफनाया जाता था। आपके नॉलेज के लिए ये भी बताती चलूं कि सन 1888 में बनी हसन नाम के एक कस्बे के करीब में ही एक इलाके के किसान ने एक ऐसा कब्रिस्तान ढूंढ निकाला था कि जिस कब्रिस्तान से बाद में लगभग 80,000 के करीब बिल्लियों की मम्मी बरामद हुई थी। और यकीनन ये उन्हीं बिल्लियों की मम्मी थी कि जिनको आज से हजारों साल पहले मिस्र के लोगों ने कब्रों के अंदर दफनाया था। उसके बाद से लेकर आज तक लगातार मिस्र के कई अलग अलग इलाकों में ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे कब्रिस्तान ढूंढे जा चुके हैं कि जिनके अंदर बिल्लियों की मम्मीज बरामद हुई हैं। ये थी बिल्लियों के बारे में हैरत अंगेज मालूमात जिसकी वजह से मिस्र के फिरौन बिल्लियों से डरा करते थे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा।